पाकिस्तान की झोली में गिरने वाला है और ये हकीकत है, इसको जितनी जल्दी तुम मान लो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। नरेंद्र मोदी क्या एक नया मुल्क बनने जा रहा है, ये एक सवाल है। पूरे पीओके गिलगित बल्तिस्तान में प्रोटेस्ट जोरदार तरीके से चल रहे हैं। अब गंगा जी यूं बह रही हैं, कश्मीर में तरक्की हुई है और जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के लोग हैं, जो गिलगित बाल्टिस्तान के लोग हैं, वो खड़े हो गए। पंजाब से गए हुए 7 बार्बर्स जो लोगों की जुल्फ तराशते हैं, उनको कुछ गनमैन ने आके वहां पर रात को कत्ल कर दिया, शहीद कर दिया। अब में हालात एक मर्तबा फिर कशीदा हो गए। पुलिस ने मुजाहिरीन के पथराव के जवाब में आंसू गैस के शेल फायर करना शुरू कर दिए हैं कि अभी तो पार्टी शुरू हुई है। हर तरफ ये खबर शेयर की जा रही है कि कश्मीर के लोग अब तंग आ चुके हैं। महंगाई को लेकर और बिजली की बढ़ती हुई कीमतों को लेकर वहां पे तशवीश है। वो ये कहते हैं कि बिजली, क्योंकि जो पानी है वो कश्मीर से आ रहा है, तो यहाँ पे बिजली प्रोड्यूस करके पूरे पाकिस्तान को बिजली दी जाती है, तो उनका मुतालबा ये है कि उनको बिजली उसी कीमत पे दी जाए जिस कीमत पे वो बनती है। वो जो बिजली है वो सारी पाकिस्तान ले जाता है अपने नेशनल ग्रिड में ₹2.90 पर यूनिट के हिसाब से, और फिर वही बिजली हमें ₹60 फी यूनिट के हिसाब से बेच रहा है। ये सब कुछ रोज होता है और लोग मरते हैं। असिस्टेंट कमिश्नर साहब के कपड़े फाड़ने के बाद डंडे पर लटकाई उनकी शलवार और जाकर चौक में जाकर टांग दी। वो कहते हैं यार हमें भारत का हिस्सा बनना है, ये जमीन के साथ हम भारत में शामिल होना चाहते हैं। नॉट जस्ट द पीपल बट ऑल्सो द लैंड। द पीपल ऑफ पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर आर नाउ डिमांडिंग फ्रीडम फ्रॉम पाकिस्तान। पाकिस्तान जो कश्मीरियों की आजादी की बात करता है, उसने अपने कब्जे में जो कश्मीरी आए हुए हैं, इनका क्या हाल क्या हुआ है, ये दुनिया को पता चलना चाहिए। ये बलूचिस्तान में इसलिए हो रहा है कि जो रवैया आज हमने इख्तियार किया है, यही रवैया हमने आज से 30 साल पहले इख्तियार किया था। पाकिस्तान वाले लोग कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है। आप इनके यूट्यूब वीडियोस देखना, खोल के कहते हैं मोदी है तो मुमकिन हो जाएगा। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। बड़ी खौफनाक और मैं कहूंगी दिल दहला देने वाली इत्तलात है कि किस तरह से चौक के ऊपर कपड़े उतार के, शलवारें उतार के लोगों की चौक के ऊपर लटकाई जा रही हैं और अवाम ये अपना मैसेज कन्वे कर रही है कि बस अब बहुत हो गया, इनफ इज इनफ। ये वो सूरत हाल है जिसको देख के आपकी रूह लरस जाती है कि हम एक ऐसे पुरअमन मुल्क के वासी हैं जहां पर आजादी हमारा मुकद्दर थी, मगर आज लोगों को लगता है कि वो आजादी उनकी कैद में तब्दील हो गई है। आज उनको लगता है कि उनकी आजाद जो कदम है वो जंजीरों के अंदर जकड़े हुए हैं। ये क्या हो रहा है पाकिस्तान के अंदर? ये क्या हम कर क्या रहे हैं? क्या कोई सोचने वाला नहीं है? क्या रात को बिस्तर पर लेटने से पहले हाकिमों को जरा लम्हे भर की भी सोच ये नहीं आती कि क्या बनेगा इस मुल्क का जिसके ऊपर ये लोग मुसल्लत हो गए हैं? लेकिन वहां पर हड़ताल है मकबूजा आजाद कश्मीर में। जॉइंट एक्शन कमेटी है और उनका मुतालबा है कि बिजली के जो बिल हैं वो ज़्यादा आ रहे हैं। वो ये कहते हैं कि बिजली हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, मंगला डैम जो है वो कश्मीर में है, लेकिन हमें बिजली महंगी दी जा रही है। तो बिजली प्रोड्यूस हम कर रहे हैं, हमें बिजली सस्ती दी जाए, फिर दूसरे पाकिस्तान को फराहम की जाए, लेकिन हमें उसी रेट पे बिजली दी जा रही है जो पाकिस्तानियों को दी जा रही है, और हम इस बात को तस्लीम नहीं करते। इस पर कल डुडियाल में जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। वहाँ पर लोगों ने जिस तरह सरकारी अफसरान को मारा पीटा और पुलिस को भागने पर मजबूर किया। आज तकरीबन 70-80% आज़ाद कश्मीर का जो शहर है वहाँ पर ये जॉइंट एक्शन कमेटी की अपील पर हड़ताल है, मुकम्मल हड़ताल है, और ये कल भी रहेगी। और उन्होंने कहा है कि जब तक हमें जो हमारी जो मुतालबात पूरे नहीं किए जाते उस वक्त तक ये हड़ताल जारी रहेगी। अच्छा, ये बड़ा एक सेंसिटिव इलाका है और वहाँ पर ये कभी हुआ नहीं। अब पंजाब कांस्टेबलरी वहाँ पर बिठा दी गई है, तो ये जो वफाकी हुकूमत कर रही है इस वक्त कश्मीर में, ये इसके बड़े दूररस नताइज हो सकते हैं। इसमें इंटरनेशनल भी क्रिटिसिज्म का सामना पाकिस्तान को करना पड़ सकता है, और ये एक बड़ा गलत मैसेज जाएगा, इसलिए कि ये ताकत के नशे में सरशार और अंधे जो इस वक्त पाकिस्तान में हुकूमत में जो लोग हैं, जिस तरीके से वो हर मुतालबे को नज़रअंदाज कर रहे हैं और ताकत के इस्तेमाल से जबर से तमाम चीज़ों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, यही जो
طریقہ ہے یہ جو آزاد کشمیر میں جو اپنایا جا رہا ہے، اس کے نتائج بہت خطرناک ہو سکتے ہیں۔ بلوچستان کے اس گوادر جس کے بارے میں گزشتہ تقریباً 25 سال سے پاکستان کی بڑی بڑی مقتدرہ کی قوتیں ہمیں خواب دکھاتی آئی ہیں کہ یہ پاکستان کا مستقبل ہے اور اس پاکستان کے لیے سونا اگلے گا، اس شہر کے اندر پنجاب سے گئے ہوئے 7 باربرس جو لوگوں کی زلف تراشتے ہیں، جو لوگوں کے بالوں کو حسین بناتے ہیں، وہ ایک کمرے میں رہتے تھے۔ پنجاب سے گئے ہوئے پردیسی، ان کو کچھ گن مینس نے آ کے وہاں پر رات کو قتل کر دیا، شہید کر دیا۔ یہ پاکستان کے ماحول کے اندر پہلا واقعہ نہیں ہے، بلوچستان میں بھی ہوا ہے۔ بلوچستان میں مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ آج سے تقریباً 15 سال پہلے بلوچستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے لوگ کچھ پکنک منانے گئے تھے پیر غیب کے علاقے کے اندر، اور پیر غیب کے علاقے کے اندر وہاں پر انہوں نے جو لوگ آئے، وہ علاقہ ایسا ہے کہ جس کے ایک طرف سے بی بی نانی کی طرف سے راستہ جو ہے رودبار کی طرف جاتا ہے اور دوسرا مری علاقے کی طرف جاتا ہے، اور پہاڑوں سے بڑی آسانی سے اس جگہ پہ آ کے قبضہ کیا جا سکتا ہے۔ اندر رہتے ہوئے آئے، انہوں نے شناختی کارڈ دیکھے اور جہاں پنجابی جہاں تھے ان کے ایڈریس تھے، ان کو وہاں پر ان کو مار دیا گیا۔ اس طرح بولان کے اندر بھی نکال کے گاڑی میں سے ان کو اتارا گیا اور مار دیا گیا۔ شیعہ سنی کے حساب سے بھی یہی صورتحال ہوئی۔ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ چلاس کے راستے میں یہاں بابو سر ٹاپ کے اوپر بھی گاڑی سے اتارا گیا، اور جہاں نام دیکھے گئے کہ کون سا نام جو ہے وہ فلاں مسلک کا ہے، ان لوگوں کو بھی اتار کے وہاں پر مار دیا گیا۔ تربت ابھی ایران جانے والے لوگ جو تھے، یہ جب نوشکی کے پاس سے گزر رہے تھے تو چونکہ نوشکی میں جس جگہ پہ ان کو بس سے اتار کر مارا گیا ہے اس کے چند فٹ کے فاصلے کے اوپر ملیشیا کی چین ہے، اور اس سامنے ڈپٹی کمشنر کا گھر ہے جو کہ کم از کم 1,500-2 ہزار فٹ کی بلندی کے اوپر ایک پہاڑی کے اوپر بنایا ہوا ہے۔ یہ سب کچھ روز ہوتا ہے اور لوگ مرتے ہیں۔ 9 مہینے سے ایک سول نافرمانی کی تحریک چل رہی تھی، بجلی کے بلوں کے بائیکاٹ کی تحریک چل رہی تھی۔ 3 دفعہ ہم نے پرامن طریقے سے جنرل سٹرائک کی، کئی دفعہ کئی شہروں میں شٹر ڈاؤن کیے، کئی شہروں میں ہم نے دھرنے دیے، یہ سارا کچھ ہم کرتے رہے، لیکن انہوں نے ہمارے مطالبات نہیں مانے۔ اب ہم نے 11 مارچ کو یہ کال دی تھی کہ 11 مارچ کو ہم مظفر آباد کی جانب ہمارے لوگ لانگ مارچ کریں گے۔ بیسیکلی یہ کال جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے دی کہ 11 مارچ کو پورے آزاد کشمیر جس کو یہ کہتے ہیں وہاں سے لوگ مظفر آباد آئیں گے، اور ہم انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے وہاں پہ دھرنا دیں گے جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے۔ تو اس کے جواب میں انہوں نے پنجاب کانسٹیبلری کو بلایا، حالانکہ ہمارا ایک علیحدہ ملک ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ پنجاب کانسٹیبلری یا فرنٹیئر کانسٹیبلری آئے۔ ایسے ہی ہے نا جیسے انڈیا میں کوئی ہنگامہ ہو جائے تو سری لنکا کی پولیس آ جائے، ایسا ہوا کبھی؟ تو پھر انہوں نے یہ پولیس، جب پنجاب پولیس کا اعلان ہوا کہ فرنٹیئر کور اور پنجاب کانسٹیبلری آئے گی، ٹھیک ہے نا، تو اس وقت جو ہے پھر لوگوں میں طیش آ گیا۔ تو رات کو انہوں نے گرفتاریاں کی، آج صبح جو ہے لوگوں نے پروٹیسٹ کیا گرفتاریوں کے خلاف، اور انہوں نے ٹیئر گیس پھینکی۔ اس ٹیئر گیس کے نتیجے میں ایک اسکول کی بچیاں جو ہیں وہ متاثر ہوئیں، 8 کی حالت نازک ہو گئی۔ کہہ رہے ہیں کہ 2 شاید اس میں سے جہاں بحق ہو گئی ہیں، لیکن آئی کی ناٹ کنفرم دس، ابھی تک کنفرمیشن نہیں آئی۔ اس کے بعد یہ جنگل میں آگ کی طرح خبر پھیلی ہے، تو پھر رائٹ شروع ہو گئے پورے ڈڈیال میں، اور 27 پولیس والے زخمی ہیں، وہ ہاسپٹل میں پڑے ہیں۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC.Z کو۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جے ہند۔